बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। खान साहब को 9 मई के केसेस के अंदर सुप्रीम कोर्ट से जमानत मिली और उसके बाद ये सबको मालूम है कि अलकादिर ट्रस्ट में अगर सजा मुअत्तल हो जाए तो इमरान खान के ऊपर कोई ऐसा केस नहीं है जिसमें उनकी रिहाई मुमकिन ना हो। ये अलग बात है कि उनको तोशाखाना 2 के अंदर सजा देने की कोशिश की जा रही थी और कहा गया कि रोजाना की बुनियाद के ऊपर अब ट्रायल किया जाएगा, लेकिन फिर वो मामला भी जरा पेंडिंग में चला गया। तो अब उसके बाद अब से थोड़ी देर पहले जो एक बड़ी डेवलपमेंट है वो इमरान खान से मुतल्लिक है और वो बड़ी डेवलपमेंट ये है कि इमरान खान ने अपनी रिहाई के हवाले से देखें, सिस्टम उनको रिहा करे या ना करे, उनका काम ये है कि वो कानूनी तकाजे पूरे करें। ये ना हो कि कहा जाए इमरान खान उस केस में इश्तिहारी हैं या उस केस में उन्होंने जमानत हासिल नहीं की हुई। तो 26 नवंबर और 28 सितंबर के एहतजाज के ऊपर 7 उनके ऊपर मुकदमात दर्ज किए गए थे। तो उन मुकदमात के हवाले से इमरान खान ने आज बाज़ाब्ता तौर पे अदालत से रुजू किया है और जो अभी तक की अपडेट है उसके मुताबिक जो इंसदादे दहशतगर्दी अदालत है रावलपिंडी की, वहां पर इमरान खान ने अपनी जो जमानत की दरखास्तें हैं वो दायर की हैं। इस हवाले से हुआ ये था कि रावलपिंडी पुलिस ने जो इन 7 मुकदमात में इमरान खान की गिरफ्तारी डाल दी थी, तो उसके बाद उनको जिस्मानी रिमांड उनका क्या लेना था, वो ऑलरेडी कस्टडी के अंदर थे, तो अदालत ने उनको जुडिशियल रिमांड के ऊपर भेज दिया था। तो जब आपको जुडिशियल रिमांड के ऊपर भेजा जाता है तो उसके बाद जो है वो आपकी एक लिहाज से जमानत का प्रोसेस जो है वो शुरू हो जाता है। तो अदालत ने आज इमरान खान की उस दरखास्त को एंटरटेन किया है और फ्रीकैन को 1 सितंबर के लिए जो नोटिसेज हैं वो जारी कर दिए हैं। तो आप अंदाजा इस बात से लगाइए कि आज 28 तारीख है, तो मंडे को फर्स्ट जो तारीख होगी सितंबर की, उस हवाले से नोटिसेज जारी किए हैं। नोटिसेज जारी करने के बाद क्या होगा कि वो टाइम मांगेंगे या कुछ इस किस्म की बात करेंगे। तो मेरा ख्याल ये है कि उस पर जरा चीजें थोड़ी सी क्लियर हो जाएंगी कि क्या होता है और क्या जो है उस हवाले से वो नहीं कर पाते। तो एक बात तो हो गई है। दूसरा, आप जानते हैं कि इमरान खान के हवाले से उनके जो भांजे हैं उनकी आज जिस्मानी रिमांड की जो इस्तदा है अदालत ने वो मुस्तरद कर दी। जिसके बाद क्या किया, उसके बाद ये किया गया कि अदालत ने उनको जुडिशियल रिमांड पे भेज दिया। तो आज इमरान खान की बहनें एक बार फिर वहां पे पहुंची हुई थी और वहां पर उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट से मुतालिक बात की है। और एक तो उन्होंने कहा कि ये जो लोग कहते हैं ना कि इमरान खान की और इस्टेब्लिशमेंट की मुलाकातें हो रही हैं, जो वीलॉगर्स बताते हैं, उनका अगर मुलाकातें हो रही होती ना तो इस्टेब्लिशमेंट इन वीलॉगर्स को ना बताती। लेकिन फिर उन्होंने एक और बात की, उनका देखिए इस्टेब्लिशमेंट ने क्या किया था। इस्टेब्लिशमेंट ने ये सोचा था कि इमरान खान जो है वो डर के मुल्क छोड़कर चला जाएगा। अच्छा, ये तो खबरें आती रही ना कि खान साहब को ये ऑफर दी गई है कि आप मुल्क से बाहर चले जाएं तो आपके मसले मसाइल हल हो जाएंगे। तो उनका अब इनके पास यही रह गया है कि जो है वो माफी मांग लो। तो उनके मुताबिक मतलब ये है कि माफी इमरान खान मांगेंगे, फिर उनको माफी दी जाएंगी। तो फिर उन्होंने कहा जो बिल्डिंग्स जलने की बातें हैं उनका सबूत इनके पास नहीं है और दुनिया की कोई जो अदालत है वो बगैर सबूत के सजा किसी को नहीं देती। तो फिर अलीमा खान ने एक और बात की, उनका देखें ये हमारा मुल्क है, हमें कोई ये ना बताए कि ये चंद लोगों का मुल्क है, जो वो मर्जी चाहेंगे वही होगा, हम इसी मुल्क के अंदर रहेंगे। मेरे ख्याल से ये जो सारी गुफ्तगू है, ये जो सारी बातें हैं, ये एस्टैब्लिशमेंट को ये उनकी दुखती हुई रग है। ये जो माफी वाली बातें हैं और बाकी सारी बातें हैं, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोई ऐसी बात नहीं कर रही, वो इमरान खान साहब हूं या इमरान खान की बहनें हूं, कि जिससे ये तासुर उभरे कि वो कोई डील की तलाश में है, वो कोई माफी तलाफी के चक्कर में है या वो डरे हुए हैं। देखें इसका नतीजा क्या निकलता है, आगे क्या सूरत हाल बनती है, तो वो तो एक अलग मामला है। लेकिन फिलहाल अगर किसी का ख्याल है कि तहरीक इंसाफ किसी डर या खौफ के हवाले से है तो वो सूरत हाल नजर नहीं आ रही। वो हमें खान साहब का मुलाकात के अगले दिन, जो उसी दिन बल्कि जो ट्वीट आया उसमें जो आर्मी चीफ का 8 से 9 बार नाम इस्तेमाल किया, वो काफी था इस पूरी पिक्चर को जरा क्लियर करने के हवाले से। लेकिन अब इमरान खान के जो मुखालिफिन है उनके पास इमरान खान ने अपने मुखालिफिन को फंसाया हुआ है। कभी वो इलेक्शन के बाइकआउट की बात करते हैं, बाइकआउट कर देते हैं। अब बाइकआउट से पहले पीपल्स पार्टी और नून लीग ये कहती है कि देखो भाई हम मिलके इलेक्शन लड़ेंगे। अगर मिलके इलेक्शन लड़ेंगे तो आप किसके खिलाफ इलेक्शन लड़ेंगे? आप तो अब आपका तो अलायंस हो गया है, ये तो वन साइडेड इलेक्शन हो गया, दुनिया को क्या बताएंगे। फिर इमरान खान असेंबलियों से रिजाइन करने की बातें कर रहे हैं, जिसमें इब्तदाई तौर पे कहा गया कि जो कायमा कमेटियां हैं उनसे इस्तीफा देने की बात की जा रही है।
پھر عمران خان جب استعفوں کی بات کرتے ہیں تو میں نے کہا اس کو آپ نے ایکسٹینشن سے جوڑ کے دیکھنا ہے. پھر خبر آتی ہے کہ جو نون لیگ ہے اس نے مری اجلاس میں ہی فیصلہ کیا ہے کہ اس کو تسلسل کہا جائے, کیونکہ اب فیصل وابڈا کہتے ہیں یہ ایکسٹینشن نہیں ہے, اس کو کنٹینیوشن کہا جائے گا, اس کو تسلسل کہا جائے گا. تو مری میں مسلم لیگ نون جو ہے وہ یہ فیصلہ کرتی ہے کہ جناب اب اس تسلسل کو جو ہے وہ قائم رکھا جائے گا. تو بالکل ٹھیک ہے, اس تسلسل کو قائم رکھیں, لیکن پاکستان تحریک انصاف فی الحال اس سسٹم کا لگتا ہے کہ وہ تسلسل والے حصے میں اپنا حصہ نہیں ڈالنا چاہ رہی. وہ ریزگنیشنز ان کے آ رہے ہیں, ایک ایک ان کا جو ایم این اے ہے, جو ان کے لوگ ہیں اسمبلی کے اندر, شہرام کئی صاحب کی بھی میرے سامنے ہے, جہاں پہ انہوں نے فائنانس اینڈ ریونیو اور اس کے بعد نیشنل ہیلتھ سروسز اور اس کے بعد انرجی پیٹرولیم ڈویژن, یہ مختلف اسٹینڈنگ کمیٹیز تھی جس کے وہ ممبر تھے, انہوں نے ان کمیٹیوں سے استعفیٰ دے دیا ہے. تو اور یہ 28 تاریخ آج کی ڈیٹ کے اندر ہے. تو مطلب یہ ہوا کہ جو پاکستان تحریک انصاف ہے وہ اپنے طور پہ ان چیزوں کے حوالے سے, اور صرف تحریک انصاف نہیں ہے, جو ان کے اتحادی ہیں وہ بھی کم بیش اس میں سے اپنا حصہ لیتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. صاحبزادہ حامد رضا صاحب جو ان کا تعلق بھی تحریک انصاف سے نہیں ہے, اچھا وہ ان کا الائنس بھی 9 مئی کے بعد تحریک انصاف کے ساتھ ہوتا ہے, تو ان کی نااہلی بھی ہو گئی, وہ بھی ایک سوال تھا. تو ان کی نااہلی کے بعد کیا ہونا تھا کہ ان کو پارٹی صدارت سے ہٹانا تھا, ہٹا دیا گیا. تو اب الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے اس نے جو صاحبزادہ حسن رضا ہیں ان کو سنی اتحاد کونسل کا چیئرمین جو ہے وہ مقرر کر دیا ہے, اور بتایا گیا کہ انٹرا پارٹی الیکشنز تک وہ قائم مقام چیئرمین کے طور کے اوپر کام کریں گے. اور دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف ہے وہ انٹرا پارٹی الیکشنز کرتے ہیں یا وہ جو ریزلٹس دیتے ہیں الیکشن کمیشن اس کو مانتا نہیں ہے, لیکن وہی الیکشن کمیشن ہے کاف لیگ ان کو الیکشنز دیتا ہے, وہ کہتے ہیں جی بسم اللہ ہمیں قبول ہے. وہ کہاں ہوئے نا کہ میں لاہور میں ہوتا ہوں, ہم کور کرتے ہیں, ہماری ذمہ داری ہے. میں ایک مثال دیتا ہوں, حالیہ تھوڑا سا پہلے ہمیں ابھی چند ہفتوں کی بات ہے, ایک اعلامیہ آتا ہے استحکام پاکستان پارٹی کی طرف سے. وہ بتاتے ہیں جناب کہ ہمارے پارٹی کے الیکشنز ہوئے ہیں اور پارٹی کے الیکشنز کے اندر یہ عہدیدار جو ہیں وہ الیکٹ ہو گئے. بالکل ٹھیک ہے. اب عام طور پہ یہ ہوتا ہے کہ جب الیکشنز ہوں تو ہم پارٹیز کو اب جو ہوتی ہیں وہ میڈیا کو بلاتی ہیں, میڈیا ٹاک کرتی ہے, یا کم از کم فوٹیج تو جاری کرتی ہے کہ اب ہمارا الیکشن کا پروسیس آج ہوا ہے. لیکن آپ حیران اس بات کے اوپر ہوں گے کہ وہ بھی نہیں کیا گیا, لیکن الیکشن کمیشن اس کو بھی باندھ لیتا ہے. الیکشن کمیشن کی ہمیں سمجھ آتی ہے کہ تحریک انصاف ان کے حوالے سے کوئی معافی نہیں ہے, باقی ملک میں جو بھی ہو رہا وہ ان کو کوئی اس سے مسئلہ نہیں ہے. تحریک انصاف جو ہے ساری صورتحال میں کیا کر سکتی ہے, احتجاج وہ کر رہے ہیں. اب انہوں نے پشاور والے جلسے کا خان صاحب نے خود اپنے اس ٹویٹ کے اندر بتایا. تو سلمان اکرم راجہ رات کو یار نیوز کے اوپر بتا رہے تھے کہ دیکھیں جو بربریت ہے وہ پنجاب میں ہے, تو ہم خیبر پختونخوا میں جلسہ کریں گے اور پورے پاکستان کے لوگوں کو بلائیں گے. بات ٹھیک ہے, ان کے لیے پنجاب میں سپیس نہیں ہے یا پنجاب کے لیے چیزیں ٹھیک نہیں ہیں. میں ایک چیز ضرور کہنا چاہتا ہوں, یہ میری ایک رائے ہے, اور وہ رائے یہ ہے کہ جب تک آپ پنجاب میں نہیں کچھ کریں گے, پنجاب میں ایکٹیویٹی نہیں دکھائیں گے یا ڈینٹ گورنمنٹ کو نہیں ڈالیں گے, آپ کے لیے کچھ نہیں ہوگا. اچھا جی, سیلاب کے حوالے سے دریائے چناب کے اوپر ہیڈ قادرآباد پہ کچھ بہاؤ کم ہوا ہے, کچھ پریشر کم ہوا ہے. آج یہاں پہ لاہور میں شادرہ کے مقام کے اوپر دریائے راوی کے اوپر مریم نواز شریف جو ہیں وہ گئیں, وہ ریسکیو والوں سے بھی ملی, ان کو کہہ رہی تھی کہ مجھے آپ پہ فخر ہے, آپ قوم کے بیٹے ہو. پھر انہوں نے وہاں پہ کشتی کے اندر آج سیلاب کا جائزہ لیا, اور اس کے بعد انہوں نے کہا جی میں کسی ایک پارٹی کا نام نہیں لینا چاہتی, لیکن اب ہمیں ملکی مفاد میں کچھ فیصلے جو ہے وہ کر لینے چاہیے. وہ ایک پارٹی کون ہے؟ ایک پارٹی تحریک انصاف ہی ہے جس کا نام آپ لوگ نہیں لے سکتے. دوسری طرف ازمہ بخاری صاحبہ جو وزیر اطلاعات پنجاب ہے وہ کہہ رہی تھی جی ہماری انتظامیہ اور جو وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف ہیں وہ 2 دن سے نہیں سوئے. لیکن پھر سوال یہ بھی ہو رہا تھا کہ آپ یہ بتائیے کہ کیا جس طرح لاہور میں آپ کے اتحادیوں کی وزیروں کی سوسائٹیاں وہ بچانے کے لیے آپ نے غریبوں کو ڈبو دیا, تو مریم اورنگزیب میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہہ رہی تھی نہیں سوسائٹیاں ہوں وہ بھی تو پاکستانی ہیں, ان کو بھی تو بچانا ہے. کیا غریبوں کی قیمت کے اوپر بچانا ہے؟ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.